आदाब अर्ज़ है नाज़रीन, एक जेती ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जेती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जेती ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। नाजरीन, उम्रा ज़ायरीन के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। नाजरीन, सऊदी अरब में मस्जिदुल हराम इंतज़ामिया उम्रा ज़ायरीन और नमाज के लिए मस्जिदुल हराम आने वालों की तैयारियां जारी रखे हुए हैं और मक़ामात मुक़द्दसा बिलख़ुसूस मक्कतुल मुकर्रमा और मदीने तैयबा में तमाम तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी हैं। इंतज़ामिया के सरबराह आला अब्दुल रहमान सुदैस ने मस्जिदुल हराम में एडवांस थर्मल कैमरे नस्ब कराए हैं। ये काम हरम मक्की में कोरोना वबा कोविड-19 से बचाव के हिफाजती इक़दाम के तहत किया गया है। नाजरीन, सबक वेबसाइट के मुताबिक कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए आर्जी बंदिश के बाद 4 अक्टूबर से मरहलेवार उम्रे को बहाल करने का ऐलान किया गया है। इंतज़ामिया ने मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नए कोरोना वायरस कोविड-19 से महफूज करने के लिए मुतअद्दिद इंतज़ाम किए हैं। थर्मल कैमरे जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से आरास्ता हैं। इनकी खुसूसियत यह है कि कोई ऐसा ज़ायर इसके सामने से गुजरेगा जिसका दर्जा हरारत हद से ज़्यादा होगा तो ये फ़ौरन ही अलार्म से मुतल्ला कर देगा। मौके पर मौजूद इंतज़ामिया के अहलकार मुतासरा शख्स के हवाले से हिफाजती तदाबीर इख्तियार करेंगे ताकि किसी भी ज़ाहिर को वायरस ना लगे। डॉक्टर अब्दुल रहमान अल सुदैस ने मास्क प्रोग्राम भी मुतारफ़ कराया है, इसकी भी पाबंदी ज़ायरीन से कराई जाएगी। अल सुदैस ने कहा कि ये इक़दाम को कोरोना वायरस कोविड-19 के फैलने से रोकने और ज़ायरीन की सेहत व सलामती की खातिर किए जा रहे हैं। मुल्क की 10 रियासतों के 74% मरीज़ कोरोना इन्फेक्शन से पाक। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस कोविड-19 से नजात पाकर सेहतमंद होने वाले मजमूई तौर पर 87,374 मरीज़ों में से 74% मरीज़ मुल्क की 10 रियासतों के हैं, जिनमें सिर्फ महाराष्ट्र के 22.3% हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत और ख़ानदानी बहबूद ने जुमेरात को कहा कि यह लगातार छठा दिन है कि कोरोना इन्फेक्शन से पाक मरीज़ों की तादाद में इन्फेक्शन के नए मामलात की तादाद ज़्यादा है। नाज़रीन, फ़िटनेस की दौड़ में निसफ़ घंटा रोज़ ज़रूरी है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने फ़िट इंडिया मूवमेंट की 1 साल मुकम्मल होने पर जुमेरात को मुल्क के बाशिंदों को अच्छी सेहत की दुआ करते हुए फ़िटनेस मंत्र दिया। फ़िटनेस की डोज निसफ़ घंटे हर दिन। मिस्टर मोदी ने कहा, फ़िट इंडिया मूवमेंट ने 1 बरस ऐसे वक्त में मुकम्मल किया है जिसमें तकरीबन 6 माह हमें कई तरह की पाबंदियों के दरमियान गुजरना पड़ा। नाज़रीन, MSP जारी रहेगी। मरकज़ी वज़ीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि हर हाल में पार्लियामेंट से पास ज़रूरी शोबे से मुताल्लिक़ 3 बिल किसानों के मफाद में हैं जो काश्तकारों की ज़िंदगी में इनकलाब लाएंगे। मिस्टर तोमर ने कहा कि ज़रूरी पैदावार से मुताल्लिक़ कम अज़ कम इमदादी कीमत MSP एक इंतज़ामी फ़ैसला था जो जारी था, है और आगे भी रहेगा। MSP को ख़त्म करके 1 लाख करोड़ रुपए कमाएगी मरकज़ी हुकूमत। नाजरीन, कांग्रेस ने कहा है कि ज़राअत से मुताल्लिक़ क़ानून बनाकर हुकूमत का मकसद कम अज़ कम सपोर्ट कीमत MSP ख़त्म करके किसानों की मेहनत पर पानी फेरते हुए शांता कमाल रिपोर्ट का निफाज करना है और खेती बाड़ी करने वाले अफराद से 1 लाख करोड़ रुपए कमाना है। कांग्रेस तर्जुमान अभिषेक मनु सिंघवी और दिल्ली रियासती कांग्रेस के सदर अटल चौधरी ने जुमेरात को यहाँ मुश्तरका नामा निगारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हुकूमत ने शांता कुमार कमेटी की रिपोर्ट को बराह रास्त निफाज नहीं करके इस कानून के ज़रिए इस रिपोर्ट को एक साजिशी तरीके से निफाज करने का रास्ता निकाला है। हुकूमत किसानों की मेहनत पर पानी फेरते हुए इसकी कमाई से 1 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा हासिल करना चाहती है।
انہوں نے کہا کہ اس وقت کسانوں کو سیکورٹی سرکل کی زیادہ ضرورت تھی اور حکومت کو انہیں سیکورٹی سرکل دینا چاہیے تھا۔ ان کے وعدوں کو نمٹانے کے لیے پہل کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ٹریبونل بنایا جانا چاہیے تھا تاکہ اپنے وعدوں کو وہ وہاں پر آسانی سے نمٹا سکیں۔ اسی طرح سے کسانوں کے لیے نیشنل ایگریکلچر کمیشن کی تشکیل کی جانی چاہیے تھی، لیکن ایسا کوئی قدم کسانوں کے مفاد میں اٹھانے کے بجائے ان کے لیے فائدہ مند انتظامات پر ہی قینچی چلا دی گئی ہے۔ ناظرین، تبلیغی جماعت کے مبلغین کو کووڈ-19 وبا پھیلانے کے ذمہ دار قرار نہیں دیا ہے، ممبئی ہائی کورٹ کا فیصلہ۔ ممبئی ہائی کورٹ ناگپور بینچ نے آج یہاں ایک اہم ترین فیصلے میں سخت لہجے میں فیصلہ سنایا ہے کہ تبلیغی جماعت سے وابستہ مبلغین کووڈ-19 پھیلانے کے لیے ذمہ دار نہیں ہے۔ میانمار کے شہریوں پر الزام کو مسترد کرتے ہوئے عدالت نے کہا کہ بیماری پھیلانے کے لیے کسی بھی مذہب کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ واضح رہے کہ میانمار سے تعلق رکھنے والے ان مبلغین کے ایک گروپ نے گزشتہ مارچ میں دہلی میں تبلیغی جماعت کے مرکز میں منعقدہ اجتماع میں حصہ لیا تھا۔ جسٹس وی ایم دیش پانڈے اور جسٹس اے بی بورکر پر مشتمل ڈویژن بینچ نے ناگپور پولیس کی فرض جرم کو خارج کر دیا ہے اور قصورواروں کے خلاف کارروائی کا حکم دیا ہے۔ ججوں نے اپنے مشاہدے میں کہا کہ استغاثہ کی طرف سے یہ ثابت کرنے کے لیے کوئی مواد موجود نہیں ہے کہ درخواست گزار تبلیغ میں مصروف تھے اور مذہبی نظریے کی تبلیغ یا مذہبی مقامات پر تقریر کرنے میں ملوث تھے۔ اس میں یہ بھی حکم دیا گیا ہے کہ چونکہ پولیس نے کووڈ-19 ٹیسٹ کا لیا تھا جو منفی تھا، اس لیے انفیکشن پھیلانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور پولیس کے دعوے کے مطابق ان الزامات کو ثابت کرنے کے لیے کوئی مادی ثبوت موجود نہیں ہے۔ ججوں نے مزید کہا کہ تفتیشی حکام نے درخواست گزاروں کے خلاف FIR درج کرنے میں بغیر کسی دائرے اختیار کے کام کیا اور پولیس کے ذریعے کی جانے والی تحقیقات بھی بغیر کسی دائرے اختیار کے تھی، اور انہوں نے میانمار کے شہریوں کے خلاف FIR کو خارج کر دیا۔ اور اپنی درخواست میں انہوں نے بتایا کہ وہ 2 مارچ کو کولکاتہ پہنچے اور پھر دہلی روانہ ہو گئے اور وہاں مرکز کے اجتماع میں شرکت کے بعد 6 مارچ کو مزید سرگرمیوں کے لیے ناگپور پہنچ گئے اور پھر مرکز چلے آئے، جہاں انہیں 10 دن بعد کوارنٹائن بھیج دیا گیا، جہاں ان کا کووڈ-19 ٹیسٹ منفی تھا۔ ناظرین، ریاست تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2176 نئے مثبت معاملات درج کیے گئے ہیں، جس کے بعد ریاست میں بحیثیت مجموعی اس مرض کے متاثرین کی تعداد 1,82,246 ہو گئی ہے۔ اس وبا سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 8 افراد لقمِ اجل بھی ہوئے ہیں، جس کے بعد اس موذی مرض سے مرنے والوں کی کل تعداد بڑھ کر 1070 ہو گئی ہے۔ اسی طرح ناظرین، ریاست میں مزید 2004 مریض ربع صحت ہونے میں، جس کے بعد ریاست میں اس مرض سے ربع صحت ہونے والوں کی مجموعی تعداد 1,48,139 ہو گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 55,318 نمونوں کی جانچ بھی کی گئی، جن میں 1,257 کی رپورٹ کا انتظار ہے۔ اس وبا کے پھوٹ پڑنے کے بعد سے اب تک ریاست تلنگانہ میں 26,24,215 معائنے کیے گئے ہیں۔ ریاست میں موجودہ طور پر 30,037 سرگرم معاملات ہیں۔ GHMC میں 308 اور معاملات درج کیے گئے ہیں، جس کے بعد ضلع رنگا ریڈی میں 168، میڈچل ملکاجگیری میں 151، نلگونڈا ضلع میں 136 اور کریم نگر ضلع میں 120 نئے مثبت معاملات درج کیے گئے ہیں۔